अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू बाबू व्लॉग्स एंड इन्फो। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। अगर दुनिया में मौजूद अजायबात की बात की जाए तो इस दुनिया में बहुत से ऐसे हज़ारों अजूबे हैं जिन्हें इंसान ने अपनी कारीगरी और हुनर की महारत से अजीम तारीख़ी विरसा बना दिया। इन अजायबात में से कुछ ऐसे शाहकार भी हैं जिनकी तमीर में कई अशरे, कई दहाइयाँ साल लग गए और इनमें लाखों हज़ारों की तादाद में लोग मजदूरी करते रहे। लेकिन क्या आप जानते हैं कि इन अजायबात में से एक ऐसा अजूबा भी है जिसे दुनिया का सबसे बड़ा स्ट्रक्चर माना जाता है, और इस अजीम स्ट्रक्चर की तमीर में साल या अशरे नहीं बल्कि सदियां लगी हैं, और इस अजूबे को अजीम दीवार चीन कहते हैं। ये अजीम दीवार चीन के 9 सूबों में से गुजरती है और इसे चीन के 6 शाही ख़ानदानों ने तमीर किया, और ये तकरीबन 8 लाख इंसानों की मदद से तमीर की गई, और इसकी तमीर में तकरीबन 2000 सालों का अरसा लगा। अब सवाल ये उठता है कि दीवारें चीन कब तमीर हुई। अगर इस अजूबे की तमीर की बात की जाए तो दोस्तों, क़ब्ल अज़ मसीह में चीन बहुत सी छोटी छोटी रियासतों में तकसीम हुआ था, और इन रियासतों ने अपनी हिफाजत के लिए बड़ी बड़ी दीवारें तमीर कर रखी थी। लेकिन 221 क़ब्ल अज़ मसीह से 206 क़ब्ल अज़ मसीह जिन ख़ानदानों को हुकूमत करने का मौका मिला, इन्होंने इन तमाम छोटी छोटी रियासतों को इकट्ठा करके मुत्तहिदा सल्तनत चीन की बुनियाद रखी। चीन सल्तनत के बादशाह चिंग शी ओगान ने इन छोटी छोटी रियासतों को मिला के एक अजीम दीवार बनाने का काम शुरू किया। उस वक़्त इन रियासतों को मिला के जो दीवार बनाई गई उसकी लंबाई 5000 किलोमीटर थी। इसके बाद मुख्तलिफ बादशाहों के दौर में इसकी लंबाई में इजाफ़ा किया जाता रहा, लेकिन दीवार का ज़्यादातर हिस्सा 14वीं से 17वीं सदी ईस्वी में मिंग शहनशाहों के दौरे हुकूमत में तमीर हुआ। एक अंदाजे के मुताबिक मिंग शहनशाहों ने 8850 किलोमीटर दीवार तमीर करवाई। इस तरह इस दीवार का कुल अरसा 2000 सालों पर मुहित है। दोस्तों, शुरू में इस दीवार की लंबाई के बारे में मुख्तलिफ बयानात सामने आते रहे। कोई कहता था इसकी लंबाई 5000 किलोमीटर है और कोई कहता था इसकी लंबाई 8000 किलोमीटर है, लेकिन 2012 में एक आर्कियोलॉजी सर्वे के मुताबिक इसकी लंबाई 13,171 मील यानी 21,196 किलोमीटर है, क्योंकि ये सिर्फ एक दीवार नहीं बल्कि बहुत सी दीवारों का मजमूआ है। आपके जहन में ये सवाल भी आता होगा कि दीवारें चीन क्यों तमीर की गई, इतनी बड़ी दीवार पे इतनी लागत आखिर क्यों खर्च की गई। चीन के शुमाल में मंगोल कौम का एक मुल्क मंगोलिया वाक़या है। ज़माना कदीम में मंगोल कौम चीन पर अक्सर हमले करते रहते थे। 1234 में चिंग ख़ानदान को चंगेज़ ख़ानदान ने इक़्तिदार से महरूम करके चीन में मंगोल ख़ानदान की बुनियाद रखी। चंगेज़ खां को फ़ौज दीवार चीन के अंदर रोंद कर शुमाली सरहद से चीन में दाखिल हुई थी। 1368 में दोबारा चीन ख़ानदान ने मंगोल ख़ानदान को चीन से निकाल दिया और शुमाली सरहद को फिर से महफूज बनाया। 1420 में इस अजीम दीवार का दोबारा काम शुरू हुआ और इस दीवार में फ़ौज के लिए मुख्तलिफ फासलों पर वाच टावर भी बनाए गए ताकि वाच टावर से दुश्मनों पर नज़र भी रखी जा सके। एक अंदाजे के मुताबिक इस दीवार में 25,000 से ज़ायद वाच टावर बनाए गए हैं और इनका फासला मुख्तलिफ मकामात पर मुख्तलिफ है। कई मकामात पर ज़्यादा और कई मकामात पर कम है, और ये फासला ज़्यादा से ज़्यादा 3 मील है। और ये वाच टावर 3 मंजिला थे। ये वाच टावर एक मुकाम से दूसरे मुकाम पर सिग्नल देने के लिए भी इस्तेमाल किए जाते थे। अगर किसी एक वाच टावर पर हमला हो जाता तो उस वाच टावर पर आग लगाकर दूसरे वाच टावर को आगाह किया जाता। एक रिसर्च के मुताबिक एक टावर से एक दिन में 620 मील के फासले तक सिग्नल भेजे जा सकते थे। दीवारें चीन का स्ट्रक्चर बहुत आला और खूबसूरत बनाया गया है। इस दीवार की तमीर में एक अंदाजे के मुताबिक 8 लाख लोगों ने काम किया, जिसमें 3 लाख फौजी
اور 5 لاکھ عام چینی شہری تھے۔ اس دیوار کی تعمیر میں ریت، لکڑی، اینٹ، چونے اور پتھر کا استعمال کیا گیا۔ مختلف جگہوں پر اینٹوں کو جوڑنے کے لیے چاول کا گودا بھی استعمال کیا گیا، اور ایک اندازے کے مطابق اس دیوار کی تعمیر میں 3.87 بلین اینٹیں استعمال ہوئی۔ ایک اندازے کے مطابق اس دیوار کا وزن 5 کروڑ 80 لاکھ ٹن تک ہو سکتا ہے۔ یہ دیوار مختلف مقامات پر 25 اور مختلف مقامات پر 50 فٹ بلند ہے، اور چوڑائی کہیں 15 فٹ اور کہیں 25 فٹ ہے، اور ایک اندازے کے مطابق اس پر خرچ ہونے والی رقم آج کے حساب سے تقریباً 95 ارب ڈالر بنتی ہے۔ چنگ شی اوگان، جو کہ ایک ظالم بادشاہ تھا، اس نے جہاں لوگوں پر بہت سے ظلم کیے، وہاں اس نے بہت سے ترقیاتی کام بھی کروائے۔ اس نے زبردستی لوگوں کو اس دیوار کی تعمیر میں کام کرنے کے لیے لگایا، اور اس کی تعمیر میں تقریباً 4 لاکھ سے زائد لوگ اپنی جانوں سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ اس لیے اس دیوار کو دنیا کا سب سے بڑا قبرستان بھی کہا جاتا ہے۔ دیوار چین کے متعلق مختلف مفروضے سامنے آتے ہیں، جن میں سے ایک بڑا مفروضہ یہ ہے کہ یہ دیوار چاند سے بھی نظر آتی ہے۔ یہ مفروضہ 1925 میں نیشنل جغرافیہ کے ایک آرٹیکل میں پیش کیا گیا، جس میں لکھا گیا کہ انسانی ہاتھ سے تعمیر ہونے والی اس دیوار کو چاند سے دیکھا جا سکتا ہے، لیکن اس حوالے سے ناسا کے خلا بازوں نے بتایا کہ چاند سے اس علاقے کی نشاندہی تو کی جا سکتی ہے، لیکن انسانی آنکھ سے دیوار چین کو دیکھنا ناممکن ہے۔ اس کا یہ بھی کہنا تھا کہ خلا سے 250 سے 300 میل کے فاصلے سے نظر آنے والا یہ دنیا کا واحد عجوبہ ہے۔ اور اس کے علاوہ ایک مفروضہ یہ بھی مشہور ہے کہ اس دیوار کی بنیادوں میں انسانی ہڈیاں استعمال کی گئی ہیں، جو کہ بالکل غلط ہے۔ ہاں، البتہ یہ ہڈیاں ان انسانوں کی ہیں جو اس کی تعمیر کے دوران اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ اس کے علاوہ ایک مفروضہ مشہور ہے کہ ایک چینی لڑکی جو اپنے شوہر کو ڈھونڈنے نکلی، لیکن جب اسے معلوم ہوا کہ اس کا شوہر انتقال کر گیا ہے تو وہ اتنا روئی کہ اس کی آنسوؤں سے اس دیوار کا ایک حصہ گر گیا۔ حالانکہ یہ بالکل غلط ہے اور ایسا ناممکن ہے۔ دیوار چین دنیا کے 7 عجوبوں میں سے ایک عجوبہ ہے، لیکن یہ دیوار کب ایک عجوبہ بنی اس کے بارے میں آپ کو انفارمیشن نہیں ہوگی، اور جدید دور میں اس کی اہمیت کیا ہے یہ بھی آپ نہیں جانتے ہوں گے۔ اس دیوار کو 1987 میں یونیسکو نے عالمی ورثہ کی لسٹ میں شامل کیا، اور پھر 20 سال بعد 2007 میں اس عظیم دیوار کو دنیا کے 7 عجوبوں میں شامل کیا گیا، اور اس سے پہلے 1966 سے 1976 کے درمیان اس دیوار کو کافی نقصان پہنچایا گیا، اور اس دیوار کے نزدیک رہنے والے چینی لوگوں نے اس دیوار کو اکھاڑ کے اس کی اینٹیں اپنے گھروں کی تعمیر میں استعمال کر لی، لیکن چائنا نے بہت جلد اس کی مرمت کروا کے اسے حکومتی تحویل میں لے لیا۔ 1938 میں چین اور جاپان کے درمیان ایک جنگ بھی اس دیوار پہ لڑی جا چکی ہے، اس لیے اس جنگ سے بھی دیوار کو کافی نقصان پہنچا۔ اگرچہ اس دیوار کو بنانے کا مقصد چین کو منگولوں کے حملے سے بچانا تھا، لیکن 20ویں صدی میں اس دیوار کو ایک مشہور سیاحتی مقام کی حیثیت حاصل ہو گئی۔ اس دیوار کو 1970 میں پہلی بار سیاحوں کے لیے کھولا گیا، اور اب ہر سال لاکھوں سیاح دیوار چین کو دیکھنے کے لیے چین کا رخ کرتے ہیں۔ دیوار چین کا 600 کلومیٹر کا حصہ اس کے ایک شہر سے گزرتا ہے، اور یہ اس کا حصہ سب سے زیادہ مشہور اور دیکھے جانے والا حصہ ہے، اور اس دیوار کو دیکھنے کے لیے مختلف ملک کے سربراہان بھی وزٹ کر چکے ہیں، اور چائنا ہر سال 5.5 ارب امریکی ڈالر دیوار چین کی سیاحت سے کماتا ہے۔ اس دیوار کو کئی لوگوں نے پیدل چل کر مختلف وقت میں عبور کیا اور ریکارڈ قائم کیا۔ اگر آپ کو ہماری یہ انفارمیٹیو ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، کامنٹ کریں اور دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کریں، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ اسی طرح کی تمام ویڈیو آپ کو بر وقت مل سکیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب لازمی کریں۔ تھینکس فار واچنگ۔